बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो लेक्चर है वो है थर्ड ऑर्डर रिएक्शन के मुतालिक है। थर्ड ऑर्डर रिएक्शन कौन से रिएक्शन होते हैं, ये हमने ये पढ़ चुके हैं कि थर्ड ऑर्डर रिएक्शन इस तरह के उसके नाम से ज़ाहिर है वही रिएक्शन जिसके जो तीन या ट्राई मालिकुलर होते हैं या जो तीन मालिक्यूल उसमें इन्वॉल्व होते हैं उसको हम थर्ड ऑर्डर रिएक्शन कहते हैं, या वही रिएक्शंस जो कि उसका रेट ऑफ रिएक्शन जो है तीन इनिशियल कंसंट्रेशन पर डिपेंड करते हैं। उसके मुख्तलिफ़ किस्म केसेस हैं। केस नंबर 1 हम सबसे पहले लेते हैं जिसका जो सेम इनिशियल कंसंट्रेशन होते हैं उसको हम डिस्कस करते हैं। मसलन ए बी एंड सी हमने तीन रिएक्टेंट ले लिए और उन तमाम का सेम कंसंट्रेशन है ए एंड ए। उससे कुछ कन्वर्जन होता है, जब टाइम ज़ीरो होता है ज़ीरो होता है प्रोडक्ट, जब टाइम हम उसको ठीक करते हैं तो एक्स अमाउंट बन जाते हैं। तो रिएक्टेंट ए से कुछ अमाउंट, रिएक्टेंट बी से कुछ अमाउंट, रिएक्टेंट सी से कुछ अमाउंट, लेकिन ये सारे सेम प्रोपोर्शन में होंगे और उसे प्रोडक्ट आपके पास से आएगा। सो अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ मास एक्शन के उसका रेट जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कंसंट्रेशन ऑफ तीन चीज़ों के लिए। फिर हम उसको प्रोपोर्शनलिटी को हम इक्वल और फिर एक के से हम उसको रिप्लेस करते हैं और उसका रेट जो है हमें मालूम है कि डी एक्स बाई टी टी जो है वो के इंटू ए माइनस सिक्स, तमाम के बेसिस बराबर है माइनस सिक्स ए माइनस सिक्स ए माइनस सिक्स, तो ये तमाम के तमाम जो है आपस में बराबर है, इसलिए हम उसको 3 भी कर सकते हैं। अभी है उसको थोड़ा सा रिप्लेस करते हैं, ये तमाम के तमाम ऐसी के बराबर हो गया, ये उसकी जगह गया और ये टाइम ये इधर आएगा और ये इधर आएगा। ये क्यों करते हैं? ये इसलिए करते हैं ताकि हमारे पास उसको हम इंटीग्रेशन अप्लाई करते हैं, तो उसके लिए हम इंटीग्रेशन अप्लाई करते हैं। मैंने आपको ये बता चुका हूँ कि ये जो है ये साइन जो है कांस्टेंट और ये दोनों ये इंटीग्रेशन से हम बाहर निकालेंगे। ये कांस्टेंट है, ये इंटीग्रेशन से बाहर चला जाएगा और कांस्टेंट भी ये नेगेटिव साइन इन कांस्टेंट बाहर चले जाएंगे। अभी हम उसको इंटीग्रेशन अप्लाई करते हैं, ठीक है। ये इंटीग्रेशन है, सो इंटीग्रल ऑफ दिस वन एंड टू इंटीग्रल ऑफ दिस वन एंड डिवाइड बाई ए माइनस सिक्स, ये बराबर होता है। इसको जब हम ऊपर ले जाती है डिनोमिनेटर है उसका साइन माइनस होगा। मैं दिस इज अकॉर्डिंग टू द रूल्स। जब हम उसको इंटीग्रेशन से ख़त्म करते हैं तो क्या करते हैं कि उसके साथ हम वन जो है वो ऐड करेंगे और इसी पावर प्लस वन से अगेन माइनस टू आता है, तो ये माइनस माइनस एक दूसरे के साथ कैंसिल होंगे और ये आपके पास ये आएगा। अब भी चूँकि ये इंटीग्रेशन जो है देयर इज़ नो लिमिट, उसमें लिमिट नहीं है, सो इट्स इनफाइनाइट। उसके लिए हम फिर एक कांस्टेंट इस्तेमाल होता है जिसको हम कांस्टेंट ऑफ, और ये कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन हम उसको कहते हैं। उसके अभी हम जो है उसका वैल्यू हम इवैल्यूएट करेंगे, ठीक है। अभी इसको इवैल्यूएशन करने का तरीका ये है कि जब हम उसके लिए सी का वैल्यू मालूम करते हैं तो हम इस इक्वेशन को लेंगे और इसके साथ साथ हम क्या करेंगे कि हम जो है उसका जो ये वैल्यू है जो है ये वाला ये वैल्यू जो हम लेंगे उसको साथ हम क्या करेंगे कि हम ये वाला कर्सर हम इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो है हमारे पास ये हम सी की जगह जहाँ पे भी आप बाउंड्री कंडीशन है जब टाइम ज़ीरो है तो आपके साथ प्रोडक्ट भी ज़ीरो है, तो हम क्या करते हैं कि उसके साथ ठीक यहाँ भी ज़ीरो लगाएंगे और इसके वजह ज़ीरो लगाएंगे, तो ये ज़ीरो होगा, ये सी बाकी रह गया, अब बी टू स्क्वायर हो गया। तो उसका सी का वैल्यू, सी वैल्यू को हम उठाएंगे और अगेन उसको यहाँ पे पुट करेंगे, इसी की जगह हम पुट करेंगे। सो ये हमारे पास ये वैल्यू हो गया, ये इसकी जगह हम पुट करेंगे और इसके बाद जब ये वैल्यू पुट करेंगे तो ये हमारे पास इस तरह आएगा के टी, ये हमारे पास जो है ये आएगा के टी प्लस 1/2। सो दिस टर्म सब हम दोनों साइड से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। के टी इज इक्वल टू 1/2 ए इंटू ए माइनस स्क्वायर माइनस 1/2 ए स्क्वायर, ये आपके पास आ गया। अभी हम इन दोनों का एलसीएम लेंगे, यहाँ भी 2 है यहाँ भी 2 है, सो एक कॉमन लेंगे ए माइनस स्क्वायर ए माइनस, और ये तमाम के तमाम हम लेंगे। अभी हम इसको उठाएंगे और इसी पर डिवाइड करेंगे, ये 2 के साथ कैंसिल होगा और ये टर्म भी कैंसिल होगा। अभी आपके पास क्या रह गया, ये ए, इसको हम 1 से मल्टीप्लाइड करेंगे तो ये आ गया अपनी जगह माइनस। अभी इसी का नंबर है कि जब हम इसी को
اسی کا نمبر ہے. پھر ہم کیا کریں گے کہ اسی کو ابھی 2a² پر ڈیوائڈ کریں گے. یہ ختم ہوگا, آپ کے پاس یہ ٹرم رہے گی. یہ ٹرم ہم اس کو 1 سے ملٹیپلائی کریں گے, آئے گا. ابھی یہ a² اپنی جگہ مائنس, یہ جب ہم کھولتے ہیں تو یہ برابر ہوتا ہے a² پلس یہ جو ہے یہ آپ کے پاس پلس ہوگی, یہ تھوڑا سا غلطی ہے اس میں, اور یہ -2ax ہے, ٹھیک ہے. اور ڈیوائڈ بائی یہ ٹرم, دوبارہ ہم اس کو مائنس سے ضرب دیں گے تو یہ آپ کے پاس -a² ہوگا, -x² ہوں گے, اور پھر آپ کے پاس پلس یہ جو ہے یہ +2a ہے. یہ اور یہ ٹرم ایک دوسرے کے ساتھ کینسل ہوگا, آپ کے پاس یہ رہے گا -x² +2ax, یہ آپ کے پاس یہ گیا. ابھی ہم جو ہے ابھی ہم آگے جب ہم چلتے ہیں تو پھر آپ کے پاس اس سے ہم یہ بھی ایک اسکوائر ہے, یہ ایک سے, اس دونوں کو ہم کامن نکالتے ہیں. تو یہ جو ہے آپ کے پاس یہ ایکس کامن نکل گیا, تو اور یہ ہم نے تھوڑا سا ترتیب میں کر دیا. اب یہ ہم اس کو ٹی پر تقسیم کرتے ہیں تو یہ آپ کے پاس ایک میتھمیٹیکل ایکسپریشن آئے گی جس کو ہم تھرڈ آرڈر وتھ سیم انیشیل کنسنٹریشن کہتے ہیں. ابھی اس کے لیے یونٹ ہم کس طرح فائنڈ کریں گے. یہ ایکویشن ہے اور اس میں ٹائم کا یونٹ آپ کے پاس سیکنڈ ہے, کنسنٹریشن کا یونٹ مول پر لیٹر, اگین کنسنٹریشن کا یونٹ مول پر لیٹر, کنسنٹریشن اسکوائر ہے, مول پر لیٹر اسکوائر, کنسنٹریشن اسکوائر ہے, مول پر لیٹر اسکوائر. یہ دو جو ہے ایک اسکوائر کے ساتھ کینسل ہو گیا, یہ ہو گیا, اور یہ پر سیکنڈ پر مول, دس از ویری ویری امپورٹنٹ. ان تمام کا یونٹ ایک جیسا آئے گا آپ کے پاس جہاں پہ بھی ہے, لیکن ان تمام کا یونٹ جو ہے ہمارے پاس یہ کانسٹنٹ آئے گا. ابھی ہم ہاف لائف کی جانب جائیں گے. ہاف لائف کیا ہے؟ ہاف لائف ایز اے ٹائم ریکوائرڈ ٹو کنورٹ ہاف آف دی ریئیکٹنٹ انٹو پروڈکٹ, اسی کو ہم ہاف لائف کیا ہے, ہاف لائف ایز دا ٹائم ہاف آف دی ریئیکٹنٹ از کنورٹ. تو اسی ایکویشن کو ہم لیں گے جہاں پہ آپ کے پاس ایکس ہے, اسی ایکس کی جگہ ہم ہاف لگائیں گے. یہ ہو گیا یہ تمام a² a-x یہ آپ کے پاس a/x/2 ہو گیا انٹو 4a-a ڈیوائڈ بائی دس. اس کو تھوڑا سا ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں, اس سے آپ کے پاس آ گیا 3a/2, اور یہ a² انٹو a-x² آ گیا. تو ہم اس کے ساتھ آپ یہ a/2 ہول اسکوائر ہے, اس کا مطلب a/2 انٹو a/2 ہے. ان دونوں کو آپ اس طرح کر لیں کہ اس کو ابھی ہم اسی کو کینسل کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. اس کو ہم اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں, اسکوائر ہے تو a/2 یہ ایک ٹرم اس کے ساتھ یہ کینسل ہوتا ہے, اس کے ساتھ کینسل ہوتا ہے, اور اسی طرح یہ دوسری ٹرم کے ساتھ کینسل ہوگی. یہ آپ کے پاس 2a² آ گیا. ابھی اس کا یہ ٹرم, اس کا مطلب یہ ہوا اگر یہ تمام کے تمام ہمارے پاس کانسٹنٹ ہے اور ایکول ہے, اس کو ہم ٹی ہاف جو ہے اگر ہم یہ رکھ لیں تو اس کا مطلب ہوا پروپورشنل 1/a² ہو گیا. اس کا مطلب وہ ہے کہ ریٹ آف ریئیکشن جو ہے پر تھرڈ آرڈر از انورسلی پروپورشنل ٹو دا اسکوائر روٹ آف دس کنسنٹریشن ٹو دا ہاف لائف. اب ابھی ہم اس کی گرافیکل ریپریزنٹیشن کی جانب جاتے ہیں. ایکویشن تھرڈ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس جو ہے اسٹریٹ لائن ایکویشن ہے. اسٹریٹ لائن ایکویشن میں جو ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ y = mx + c ہے, لیکن اس میں c جو ہے ہمارے پاس c ہے, لیکن c 0 ہوتا ہے کیونکہ یہ ڈائریکٹلی اسٹارٹ ہوتا ہے. اگر کسی میں c 0 نہیں ہے, اگر ویلیو لگاتے تو یہ ابھی 0 نہیں ہے, یہ اماؤنٹ ہے. یہ دوبارہ پھر ہم یہ y لیں گے اور اس کی جگہ یہ c. فرام دس ایکویشن وی پلاٹ x ورسز y, مطلب x پر کیا ہے آپ کے پاس ٹائم ہے, اور y پر کیا ہے آپ کے پاس, یہ آپ کے پاس جو ہے یہ سارا ٹرم ہم لیں گے y, اور اس کو ہم پلاٹ کر کے ابھی ہم یہ معلوم کریں گے. ٹھیک ہے, یہ آپ کے پاس ہمارے پاس یہ دو قسم کے یہ جو پلاٹ آتے ہیں. یہ پلاٹ نمبر 1 جو ہے ہمارے پاس یہ ہے کہ یہاں پہ جو سلوپ ہے, کیونکہ یہ اوریجن سے سٹارٹ ہے, یہ آپ کے پاس y ایکسس سے سارے کے سارے کنسنٹریشن ہے, اور یہ وہ ٹائم ہے. سے آپ کے پاس اسٹریٹ لائن آ گیا, یہ ٹائم گزرتا ہے 1 5 10 15 جو بھی ہے. اس طرح کنسنٹریشن ہے اسے ہم سلوپ یا k معلوم کرتے ہیں. x کی جگہ رکھ کے لکھے 2bt, اسی طرح یہ انورس, لیکن اس میں یہ ٹرم ہے کہ اس میں یہ انٹرسپٹ آتا ہے. سو
This is all about the same concentration for our third